सिंध के इलाके छड़ों में कोरोना SOPs पर आवाम को शऊर आगाही फराहम करने के लिए आर्मी और पुलिस की मुश्तरका गश्त। अवामुन्नास में मास्क भी तकसीम किए गए और इस मौका पर अपील की गई कि कोरोना की तीसरी लहर इंतहाई खतरनाक है। खुद भी बचें और अपने मिलने वालों के साथ साथ घर वालों को भी बचाएं। पाकिस्तान क्रिकेट के सुपरस्टार फखरुज्जमान ने अपने आबाई इलाके में जाती एक कनाल प्लाट मस्जिद के लिए वक्फ करते हुए संगे बुनियाद रख दिया है। बताया जाता है कि फखरुज्जमान इस जगह जल्द अज जल्द मस्जिद की तामीर के ख्वाहां हैं। डिप्टी कमिश्नर टंडो अलायार रशीद अहमद जरदारी का कहना है कि कोरोना की तीसरी लहर खतरनाक है। इसका मुकाबला करने के लिए समाजी फासले SOPs पर 100% अमल दरामद जरूरी है। सिंध हुकूमत ने 16 मई 2021 तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद कर दी है। शादी हाल, सियाहती मराकज, वाटर पार्क्स, जिम्स, पार्क्स सब कुछ बंद हैं। निज़ारात मुक़द्दसा भी बंद कर दिए गए हैं। होटल में सिर्फ पार्सल की सहूलत हासिल है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने यहाँ गैर मामूली इजलास से खिताब करते हुए किया। इजलास में पाक आर्मी के अफसर कर्नल जवाद, SSP टंडो अलायार रुखसार अहमद खावड़, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर 1 टंडो अलायार अब्दुल हफीज लगारी, एडिशनल कमिश्नर टंडो अलायार उमैर जरवार, तीनों इलाकों के असिस्टेंट कमिश्नर और तमाम मुतलका महकमों के ज़िली अफसरान, अंजुमन ताजरान टंडो अलायार के अलावा मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए इकराम, ट्रांसपोर्टर्स और सहाफ़ियों ने शिरकत की। इस मौका पर SSP टंडो अलायार रुखसार अहमद खावड़ ने कहा कि कोरोना वायरस की ये लहर इंतहाई खतरनाक है जो तेजी से फैलने वाली वबा है और अगर हम अच्छे तरीके से SOPs पर अमल करेंगे तो कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। इस मौके पर कर्नल जवाद ने बात करते हुए कहा कि पाक आर्मी सिविल इंतजामिया को सपोर्ट करने आई है और आवाम को किसी भी परेशानी में मुब्तला करना नहीं चाहते। जो हदायत दी गई हैं उस पर अमल दरामद करना चाहिए। अगर हम सख्त लॉकडाउन की तरफ गए तो दिहाड़ीदार तबका सख्त मुतासिर हो सकता है। मोहम्मद आसफ कायमी, TV 49 न्यूज़, टंडो अलायार। 6 मई बरतानिया में इलेक्शन का दिन। बरतानिया भर की तमाम पार्टियां इंतखाबात की कैंपेन में मुतहरिक नजर आ रही हैं। लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी अपने हलके में जोशो खरोश से लोगों के सामने अपने अपने मंशूर पेश करने में मसरूफ अमल नजर आ रही हैं। घर घर जाकर लोगों को मुतासर करने के लिए सुबह से शाम लोगों को वोट देने की तरफ रागिब करने में मसरूफ अमल हैं और अपने हिमायती अफराद के घरों में और बाहर अपने पोस्टर चस्पा कर रही हैं। हुकूमत की तरफ से पोस्टल वोट जारी कर दिए गए हैं। इस मरतबा लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी में कांटेदार मुकाबला होगा। अब देखना यह है कि कौन सी पार्टी सबकत हासिल करती है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ टंडो अल-हयार की जानिब से मंशियात के खिलाफ मीटिंग मुनक्किदा मीटिंग में टंडो अल-हयार के ज़िले सदर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अलीपल शहरी इत्तेहाद टंडो अल-हयार के सदर उस्मान यूसुफ कायम खानी, टंडो अल-हयार प्रेस क्लब के सदर तौफीक अहमद कायम खानी, अब्दुल लतीफ बलोच, मरहूम बाबर खानजादा की बहन व दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि टंडो अल-हयार समेत पूरे सिंध में मंशियात सरेआम फरोख्त हो रही है पर इंतजामिया खामोश है। आज की मीटिंग का मकसद मंशियात का खात्मा है और इसका खात्मा तब मुमकिन होगा जब हम सब एक आवाज होकर मंशियात के खिलाफ मुहिम शुरू करेंगे। इन्होंने तकरीब से मजीद खिताब करते हुए कहा कि आज टंडो अल-हयार से लिंक रोड्स के जरिए दूसरे शहरों में मंशियात की सप्लाई जारी है। इन मंशियात फरोशों के पीछे बहुत बड़े बड़े झंडे वाले लोग हैं जिनकी इलेक्शन के टाइम इलेक्शन मुहिम चलने में मदद होती है। सरबराह NCOC असद उमर, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और सेक्रेटरी महकमा हेल्थ प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम कोरोना पॉलिसी मेकिंग के दौरान आवाम की बुनियादी ज़रूरियात का ख्याल रखें। ऐसा कहना था मरकजी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट व चीफ ऑर्गेनाइजर ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग लाला कयूम खान का। लॉकडाउन में ब्यूरोक्रेसी की जानिब से भारी जुर्माने, मुकदमात का इंदराज, पुलिस की पकड़ धकड़, गालियाँ और मार धाड़ से महसूस होता है कि शायद अब हलाल रिस्क कमाने के लिए दुकान खोलना
نکلنا منشیات فروشی سے بڑا جرم ہے۔ ان خیالات کا اظہار معروف سیاسی و سماجی شخصیت APML مشرف کے سینٹرل چیف آرگنائزر اور مرکزی سینئر نائب صدر لالا قیوم خان نے کورونا کی تیسری لہر کے دوران حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن کے اعلان پر کورونا وائرس کو موت کا دوسرا نام قرار دیتے ہوئے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ لالا قیوم نے کہا کہ کورونا وائرس کا شکار ہونے والے 58% افراد کامیابی سے مکمل صحت یابی کی طرف لوٹ آتے ہیں اور جو 2% موت کا شکار ہوتے ہیں ان کو بھی کورونا وائرس سے زیادہ موت کا خوف لے ڈوبتا ہے، مگر حکومت پنجاب نے NCOC کے سربراہ اسد عمر کے احکامات کی غلط تشریح کر کے روزمرہ ضروریات زندگی کی اشیاء فروخت کرنے پر بھی پابندی لگا دی ہے۔ ٹنڈو الایار سے ہمارے نمائندے TV49 نیوز محمد آصف قائمی کے مطابق ٹنڈو الایار میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق 3 خواتین سمیت 4 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ داسوڑی پولیس نے زخمی ہونے والے افراد سمیت جاں بحق ہونے والوں کو قانونی کارروائی کے لیے سول اسپتال ٹنڈو الایار منتقل کر دیا ہے، جبکہ 4 افراد کو تشویشناک حالت میں حیدرآباد شفٹ کر دیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ٹنڈو الایار میں داسوڑی کی حد میں میر آباد میں کیلے کی فصل کو پانی دینے کے وعدے پر ذمہ دار جاوید شاہ نے منگریو برادری کے افراد پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی، جس کے نتیجے میں منگریو برادری کے 4 افراد شدید زخمی ہو گئے، جبکہ ایک شخص موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ SHO داسوڑی واقعے کی اطلاع ملتے ہی جائے حادثہ پر پہنچ گئے اور زخمیوں اور ڈیڈ باڈیز کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لی ہے، تاحال ابھی تک ملزمان کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی جا سکی۔ راو کرے گولیوں ہنی مجھے بچڑے کے مارے ویو جاوید شاہ ہتھیار دئی 2 مہینہ پھیرنگا لائی دے تھیا نہ سی پنجے گھر ویٹھا آیوں نہ دعا نہ سلام۔ جاوید شاہ کے انصاف مجھ موسا کرے، جاوید شاہ دے افیار کئی ونجے مجھو جوان نڈو بچڑے وال بچڑو مارا چھڈیو آس ڈیلی جا پھیرنگا کرائے تو جاوید شاہ کھپے فوج جا ونجے پولیس ونجے اسا کے جاوید شاہ جا پٹ جاوید شاہ کھپے اے فوج جا پولیس اسا کے آنے دے اسا جا لوڑا ٹپیو اسا دے روز مانا بندوق کرے پھیرتا کنے اسا جا مارا یا رفن تا سجی رات فون پھیرنگ تا کنے اے اسا جا لوڑا ٹپی اسا جے مائن کے دھکانا نہ چن اسا جے مردر کے دھکانا نہ ہنر اسا جے پنج خون کیا تھن نوانی پانی وارے دا وڑیا اگے بھکڑو بچکر مان دا وڑی آلیا تے اتا کدے اسا جاوید شاہ کے دان نہیں بات آئے نوانی دادو ماندان اسی تے شریف مانو موجود مانو تو امریکہ میں آئے ہوئی اگے بھی تا بھجی ہوئی بکا شاہ دا گڈوں دو تے دھاڑے لگا جاوید شاہ اتا بے امریکہ وری امریکہ میں جی آئے آئے وری تے دو ہاری مانو جی ویران دا غریب نہ نصر پر جو اصل جاوید شاہ ایز اے روٹین ایز اے MS میں اپنی ڈیوٹی پہ موجود تھا۔ ہماری ٹیم ڈاکٹرز پیرامیڈکس جو بھی ہیں وہ سارے موجود تھے۔ تو یہ منگریو قبیلے سے تعلق رکھتے ہوئے ایک خاندان کے بندے آئے، جن میں سے ایک گورنر نام اس کا ہے، وہ ریسیو ڈیٹ تھا یعنی ایکسپائر ہو چکا تھا۔ دوسری 2-3 جو ہے نا عورتیں ہیں جن کو، اور ایک لڑکا ہے وہ زخمی ہے سیریس حالت میں۔ ہم نے ان کو فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ جو ہے نا وہ پرووائڈ کی اور باقاعدگی سے ان کا ہر طرح کا علاج ہوا۔ آکسیجن وغیرہ موجود تھی، میڈیسن موجود تھی، اسٹاف پورا موجود تھا۔ اب بھی جو ہے نا سیریس جو ہیں وہ گولیاں لگی ہیں تو ان کو ایمبولینس وغیرہ کا انتظام ہے، ان کو ہم جو ہے نا حیدرآباد بھی بھیج رہے ہیں۔ مصطفیٰ شریف چیریٹی خدمت انسانی میں پیش کھانے کی تقسیم، بچوں کی تعلیم، صاف پانی کی فراہمی اور ضرورت مند افراد کی امداد کے لیے مشکل کی اس گھڑی میں مصطفیٰ شریف کا ساتھ دیں۔ آپ بھی اس نیک کام کا حصہ بنیں اور دل کھول کر عطیات دیں۔ مصطفیٰ شریف in the blessed month of Ramadan, your donation can help people in need. Visit and donate on our website. Also, you can set up a direct debit as well. Mustapha Sharif, believe every little helps. Keep watching, subscribe and share. Your Voice TV49 News, UK.